हम इसी मसा में बढ़ते हुए हम सब अपने सरों को झुकाते हैं और एक दफा फिर आंखें बंद करते हैं। ऐ मेरे आसमानी बाप, मैं आज तेरे हजूर आती हूँ और अपने आप को तेरे ताबिया करती हूँ। ऐ मेरे खुदावंद, अपनी हिकमत, समझ और अल्फाज देना ताकि तेरा कलाम सुनकर लोगों के दिल बदले, मजबूत हों और बरकत पाए। तेरे नाम से मांगती और पा लेते हैं, आमीन। जैसा कि हम क्रिसमस के हवाले से आजकल कलाम पेश कर रहे हैं, तो आज मेरा उन्वान है नबूवत का नूर चरनी में उतरा। आमीन। हम खुदावंद के पाक कलाम को अपने हाथों में थामेंगे और पैदाइश 3 बाब 15 आयत, जो कि सबसे पहली पेशन गोई है। और मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा और तेरे सर को कुचलूंगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। आमीन। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े जाने और सुने जाने पे खुदावंद की खास बरकत हो, आमीन। ये अल्फाज खुदा ने उस वक्त कहे जब आदम और हवा ने गुनाह किया और सांप ने इन्हें बहकाया। ये फैसला सुनाते वक्त खुदा ने सांप को, जो शैतान का आला बना, से खिताब किया। बाइबल में ये जलाली पैगाम निजात का राज और मसीह की फतह को वाज़िया करता है, आमीन। ये आयत बाइबल की पहली खुशखबरी है, क्योंकि जब हम सोचते हैं, जब कभी बात होती है कि यीशु मसीह का पैदा होना, तो जो जिक्र है वो ज़्यादातर नए ऐहदनामे में है। तो जब हम पीछे देखते हैं कि ये तो उसका डे फर्स्ट से प्लान था, जब खुदावन ने बागे अदन बनाया और उसमें आदम और हवा को रखा, और उसमें जब खुदावन ने वो पेड़ उगाया जिसको कहा खुदा ने ये सब चीज़ें, इन सब चीज़ों को आप इंजॉय करो, लेकिन इस दरख्त का फल जो है वो आपने नहीं खाना। उस दरख्त का फल से मना किया खुदा ने, लेकिन उन दोनों ने सांप के बहकावे में आके औरत ने गुनाह किया, नाफरमानी की, और सबसे पहली मौत जो रूहानी मौत थी वो बागे अदन में हुई। इस आयत मुकद्दसा से जाहिर होता है कि इस आयत के जरिए खुदा ने सबसे पहले इंसान की निजात और मसीह की आमद का ऐलान किया। ये वो लम्हा था जब इंसान गुनाह में गिर चुका था, मगर खुदा ने इस वक्त निजात का वादा भी दिया। रोमियो 5:19 में लिखा है, क्योंकि जिस तरह एक ही शख्स की नाफरमानी से बहुत से लोग गुनाहगार ठहरे, उसी तरह एक की फर्माबरदारी से बहुत से लोग रास्तबाज ठहरे। आमीन, आमीन। कि एक शख्स ने जब गुनाह किया तो वो नाफरमानी में आ गया, नाफरमानी उसने की, और इसी तरह एक आदम जात पैदा हुआ, जिसकी वजह से, जिसकी फर्माबरदारी की वजह से आज हम मुफ्त के रास्तबाज हैं। यस, हालेलुया। इसलिए खुदावंद की हम शुक्रगुजारी करते हैं कि वो मेरे लिए, आपके लिए आया। और हम जब देखते हैं इस माशरे में, तो हमें औरतों को कोई मकाम हासिल बहुत ज्यादा नहीं होता कि पहले मर्द का नाम आता है और फिर औरत का नाम आता है। लेकिन मेरे यीशु ने, जैसा कि औरत ने बागे अदन में जब नाफरमानी की, तो औरत के वसीला से ही मेरे यीशु ने अपना निजात दहिंदा हमारे लिए बख्शा। क्योंकि औरत हवा, जो उसने गुनाह किया, उसके वसीला से सारी तकलीफें, सारी परेशानियां हम औरतों की जिंदगी में, लेकिन रूहानी मायने में मरियम, जिसके वसीला से निजात दहिंदा पैदा हुआ। क्यों? क्योंकि मसीह मर्द के बीच से नहीं बल्कि औरत से पैदा हुआ, इसलिए औरत की नस्ल शैतान का सर कुचलती है। आदम की एक नाफरमानी से सब गुनाहगार बने। पहला आदम हमें गुनाह में लाया, और आज जो जर्नी में बच्चा यस्सु बनकर आया, दूसरा आदम यस्सु हमें रास्तबाजी में लाया। जिस तरह एक आदमी की नाफरमानी से बहुत से लोग गुनाहगार ठहरे, इसी तरह एक की फर्माबरदारी से बहुत से लोग रास्तबाज ठहरे। हालेलुया। खुदावंद का हम शुक्र करते हैं कि वो कभी हमें तन्हा नहीं छोड़ता। उसने अपने वादा पूरा किया, इसने अपने बेटे को भेजा ताकि हम जिंदगी पाएं, और इमैनुअल आज भी हमारे साथ है, क्योंकि उसने कहा है अब से लेके हमेशा तक मैं तुम्हारे साथ हूँ। आमीन। खुदा हमें ये क्रिसमस ऐसा बनाने कि यीशु हमारे दिलों में
नई उम्मीदें रोशनी और नई जिंदगी लाए। आमीन। चरनी में पैदा होने वाला बादशाह मोहब्बत की निशानी। खुदा आसमान से जमीन पर आया, बादशाह तख्त छोड़कर चरनी में आया, मालिक खादिम बन गया क्योंकि वो हमसे मोहब्बत करता है। खुदा इंसान के करीब आ गया ताकि इंसान खुदा के करीब आ सके। क्रिसमस की खुशी सिर्फ इसलिए नहीं कि एक बच्चा दुनिया में पैदा हुआ, बल्कि इसलिए कि खुदा का वादा पूरा हुआ। इसी तरह हम खुदा के कलाम में से लूका की इंजील में देखते हैं पहले बाब में कि उन ही दिनों में मरियम उठी और जल्दी से पहाड़ी मुल्क में यहूदिया की एक शहर को गई और जकरिया के घर में दाखिल होकर अलिशबा को सलाम किया। और जो ही अलिशबा ने मरियम का सलाम सुना तो ऐसा हुआ कि बच्चा उसके रहम में उछल पड़ा और अलिशबा रूहुल कुदस से भर गई और बुलंद आवाज से पुकार कर कहने लगी कि तू औरतों में मुबारक और तेरे रहम का फल मुबारक है। आमीन। और मुझ पर ये फजल कहाँ से हुआ कि मेरे खुदावन की माँ मेरे पास आई। देखिए ये इकरार है जो उसने किया है कि खुदावन की माँ मेरे पास आई, क्योंकि देख जो ही तेरे सलाम की आवाज मेरे कान में पहुंची, बच्चा मारे खुशी के मेरे रहम में उछल पड़ा। और मुबारक है वो जो ईमान लाई, क्योंकि जो बातें खुदावन की तरफ से उससे कही गई थी वो पूरी हो गई। आमीन। कि खुदावन वादों का सच्चा खुदा है और वो जो वादा करता है वो जरूर पूरा करता है। इसलिए ये जो यूहन्ना की माँ अलिशबा थी वो ही यूहन्ना इस्तकबागी जो कि बपतिस्मा देने वाला था। और जैसे ही अलिशबा जकरिया की बीवी थी जो कि बहुत बुजुर्गा हो गई थी, ये पहली पोजीशन को जब हुई और उसके बाद जब मुकद्दसा मरियम को फरिश्ता जब्राइल फरिश्ता मिला और जब्राइल फरिश्ता ने उसको बताया कि तेरी रिश्तेदार अलिशबा जो कि बुढ़ापे में है तो उसका भी जो है वो हमल है और उसका 6 मंथ का 6 महीने का हमल है और तू उसके पास जा। तो उसने जज किया इस बात पे कि मुझे भी जब्राइल फरिश्ते ने कहा है कि तू हामला होगी। तो उसने कहा हामला होगी, यानी कि एकदम से तो उसने नहीं फील किया कि आई एम प्रेग्नेंट, लेकिन जब उसने बताया कि अलिशबा भी प्रेग्नेंट है तो उसके जहन में आया कि वो तो बहुत बूढ़ी है तो वो कैसे हो सकता है कि वो प्रेग्नेंट है। लेकिन जब उसने कहा कि चलो मैं जाके देखती हूँ कि आया कि ये बात कैसे है, ये माजरा कैसे है। मरियम जैसे ही अलिशबा के पास पहुंची तो यीशु जब मरियम के वो बीज जो फरिश्ते ने जब उस पे सलाम किया और उसको कहा कि तू हामला होगी, तो वो बीज उसके पेट में था। जब मुकद्दसा मरियम अलिशबा के पास पहुंची तो बेफस से ही यीशु ने अपना काम शुरू कर दिया था, क्योंकि जैसे ही जब मुकद्दसा मरियम अलिशबा के पास पहुंची तो यीशु अभी मरियम के पेट में था और इस वक्त भी निजात का असर काम करने लगा। और जो ही अलिशबा ने मरियम का सलाम सुना तो ऐसा हुआ कि बच्चा उसके रहम में उछल पड़ा और अलिशबा रूहुल कुदस से भर गई। इसका क्या मतलब है कि मरियम के सलाम करते ही अलिशबा के पेट में यूहन्ना का बपतिस्मा हो गया। क्योंकि हम सब जानते हैं, ये जो मेडिकल में जानती हैं, यहाँ पे मेरी बहनें वो जानती हैं कि जब 6 मंथ 7 8 और 9th मंथ में जो हमारे पेट में पानी की मिकदार होती है वो 800 से लेके 1000 मिलीलीटर तक पानी की मिकदार होती है जब बच्चा पेट में होता है। तो जैसे ही मरियम के सलाम करते ही अलिशबा के पेट में यूहन्ना का बपतिस्मा हो गया और जब वो पेट में उछला तो अलिशबा जो है वो खुशी से रूहुल कुदस से भर गई। कि जब हम अपने खुदावन में मजबूत होते हैं और जब हम खुदावन के साथ जुड़ जाते हैं, जब हम उसका बपतिस्मा ले लेते हैं, जब हम पानी का बपतिस्मा ले लेते हैं और हम कहते हैं खुदावन आप हमें पाक रूह का भी बपतिस्मा दे। लेकिन अलिशबा खुशकिस्मत जो कहती है कि मरियम जब तूने मुझे सलाम किया तो मेरा बच्चा जो पेट में है वो खुशी से उछल पड़ा और जब बच्चा उसका खुशी से उछल पड़ा और वो पाक रूह से मामूर हो गई। और जब पाक रूह हमारे अंदर आ जाता है तो हम नॉर्मल नहीं रहते, हम खुशी से भर जाते हैं, उस खूबसूरत कुव्वत में से भर जाते हैं जो हमें खुदा देना चाहता है।
جو ہمارا خدا ہمارے سے کلام کرنا چاہتا ہے. کبھی کوئی ایسا نبی نہیں، کوئی بادشاہ ایسا نہیں، کوئی انسان نہیں ایسا ہوا جس کی موجودگی نے ایک اور بچے کو ماں کے پیٹ میں روح القدس سے بھر دیا ہو. صرف یسوع کی الوہیت اور ابدی زندگی کا ثبوت ہے کہ پہلی عبادت گاہ چرنی نہیں تھی. کیا آپ سب جانتے ہیں اس بات کو کہ پہلی عبادت گاہ، جب ہم کہتے ہیں کہ چرنی میں یسوع پیدا ہوا، کہ یہ اس کا جگہ ہے جہاں پہ اس نے رہنا تھا؟ نہیں، میں کہتی ہوں کہ جو یسوع کی پہلی جو جگہ رہنے کی تھی وہ مریم کا پیٹ تھا. خدا نے آسمان چھوڑا اور سب سے پہلے انسانی جسم کے اندر آ کر رہنا پسند کیا. اس لیے ہمیں پہلا کرنتھیوں 3:16 میں بتایا گیا ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ تم خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے؟ کیونکہ خدا کا مقدس پاک ہے اور تم بھی پاک ہو. آمین. اس لیے میری عزیز بہنوں، خداوند ہمارے اندر رہنا چاہتا ہے. جو ہمارے دل کا دروازہ ہے وہ باہر سے اس کی کنڈی نہیں ہے، اس کی کنڈی اندر سے لگی ہوئی ہے. اور ضرور ہے کہ ہم اپنے دل کے دروازوں کو کھولیں، کیونکہ وہ تو ہر وقت ہمارے اندر رہتا ہے. ہم کہتے ہیں نا، اے پاک روح تو آ. پاک روح تو ہر وقت ہمارے اندر ہے، ہر وقت ہمارے اندر ہے. صرف کیا ہے کہ اس کو جگانے کی ضرورت ہے. کیا آپ جانتے ہیں کہ یسوع سو رہا ہے اندر؟ کہ آج وہ اٹھا ہوا ہے یا سو رہا ہے؟ کیونکہ یاد ہے آپ کو کہ جب کشتی میں یسوع سو گیا تھا تو اس کے شاگردوں نے چلا کر کہا کہ اے استاد اٹھ اور اس طوفان کو تھما دے. تو آج ضروری ہے کہ آج ہم نے بھی، ہمارے اندر ہمیشہ سے یسوع ہے، ہر وقت ہمارے اندر اس کا روح بسا ہوا ہے، کیونکہ اس کا مقدس ہے. ہم ہر وقت وہ ہمارے ساتھ ہے، کیونکہ ایمینول کا مطلب ہے کہ خدا تمہارے ساتھ. خداوند ہر وقت ہمارے ساتھ ہے، وہ ہر وقت ہمارے ساتھ ہے. ضرور ہے کہ ہم اس کی سنیں، ضرور ہے کہ آج ہم اپنے دروازے کو کھٹکھٹائیں، آج ہم سنیں اس کی آواز کہ خداوند آج تو میرے ساتھ ہے. کہ میں اس بات کے لیے خوش ہوں کہ تیرا مقدس میں ہوں، کہ تو میرے اندر رہتا ہے، تو میرے اندر بسا ہوا ہے میرے پاک خدا. میرے دل کو بھر دے، اپنے اور پاک روح سے بھر دے، تاکہ میں اس روح کی معموری میں بہت سی روحوں کو جیت سکوں. آمین آمین ہاللیلویا. چرنی میں چھپی دنیا کی روشنی اندھیروں میں روشن ہوئی. امید کی خوشی چرنی میں پیدا ہوا. صحیح وقت کو زنجیروں نے توڑ کر ہم سب کے دلوں میں اجالا کر دیا، اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا. اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا جلال. یوحنا 1:14 آیت. اور فرشتے نے گا کر کہا، فرشتے کا خوشخبری دینا، ستارے کا آگے آگے چلنا، کواری سے پیدا ہونا، بادشاہ کا پیدا ہونا، مجوسیوں کا بچے کو سجدہ کرنا، کلام کا مجسم ہونا، اس بات کا ثبوت دیتا ہے کہ واقعی ایمینول ہمارے ساتھ ہے. آمین. خداوند یسوع کی روشنی ہمارے دلوں میں ہمیشہ رہے، اندھیروں کے باوجود امید کا چراغ جلا دے. ہر لمحہ ہمیں محبت، سکون اور نجات کی یاد دلاتا رہے، اور ہم سب کے لیے خوشیوں اور امن کا پیغام لے کر آئے. آؤ دلوں میں یسوع کے لیے خوشیوں اور امن کی موجودگی کو محسوس کریں، اور ہر قدم پر اس کے ساتھ چلیں، ہر لمحہ اس کی محبت کو بانٹیں. خداوند کا فضل، کرسمس کی خوشیوں اور اس کی رحمت ہم سب پر ہمیشہ قائم رہے. آمین آمین. اور ایک چھوٹی سی بات میں آپ سب کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ دیکھیے، جب کرسمس آتی ہے تو ہم ڈنر ارینج کرتے ہیں، اپنے عزیز و قرب کو بلاتے ہیں، ہم سب اکٹھے ہوتے ہیں، خدا کی پرستش کرتے ہیں، خدا کا کلام سنتے ہیں. لیکن کبھی ہم نے یہ سوچا ہے کہ خداوند نے کیا کہا ہے؟ جاؤ غیر قوموں کو شاگرد بناؤ. تو کیا ہم نے لوگوں کو شاگرد کیسے بنانا ہے؟ جو ہمارے ارد گرد رہتے ہیں لوگ، کیا ہم نے ان میں کلام بانٹا ہے؟ ان کو ہم نے انوائٹ کیا ہے
کہ آؤ فرینڈس ہم سب اکٹھے ہوتے ہیں اور ہم سب کھانا کھاتے ہیں، اور جب ہم اپنے غیر قوموں فرینڈس کو جب ہم انوائٹ کرتے ہیں تو ضرور ہے کہ ہم ان کو خدا کے بارے میں بتائیں کہ میرے یسوع نے ہم سب کے لیے نجات کا کام کیا ہے، کہ ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو بھی بلائیں، ان کو بھی اپنے پروگرامز میں شریک کریں، اور جو خوشی سے آتے ہیں تو وہ خوشی سے خدا کے کلام کو بھی قبول کرتے ہیں، اور وہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پروگرامز میں کیسے خدا کی ورشپ ہوتی ہے، خدا کا کلام سنایا جاتا ہے، خدا کے معجزات بیان کیے جاتے ہیں، وہ بڑے بڑے کام اس کے بیان کیے جاتے ہیں جو وہ ہر روز ہماری زندگی میں کرتا ہے۔ تو امید ہے کہ ہم بھی آج ہم دوسرے لوگوں کو بھی اپنے ساتھ شریک کریں گے اور ہم ان کے ساتھ بھی۔ اور میں اس بات کو جب سوچ رہی تھی تو میرے دل میں ایک بات آ رہی تھی کہ جیسے کہ ہم اپنے غیر قوموں میں کیک دیتے ہیں، تو میں نے اس دفعہ یہ سوچا ہے کہ میں اس دفعہ یہ کروں گی کہ میں اپنے جب فرینڈس کے ہاں جاؤں گی، اپنے مسلم فرینڈس کے، تو جب میں کیک دینے کے لیے جاؤں گی تو میں ضرور بیان کروں گی کہ میرے یسوع نے انسان کا روپ لے کے وہ چرنی میں آیا اور اس نے ہم سب کا نجات یافتہ بنا، اور اس نے ہمیں مفت کے راست باز بنایا۔ اور ضرور ہے کہ ہم چھوٹی چھوٹی باتوں سے اپنے خدا کے نام کو بڑھائیں اور خداوند کے کلام کو ہم لے کر چلیں۔ اور جیسے کہ سسٹر الزبتھ نے ابھی شیئر کیا، اسی طرح میں اپنی گواہی آپ سے شیئر کروں گی کہ مجھے ظاہر ہے میرے ہسبینڈ آرمی سے ہیں اور بہت اسٹرکٹ ہیں اس معاملے میں کہ بہت زیادہ میں باہر جا کے یا لوگوں سے ملیں، اور کچھ آرمی پوائنٹ آف ویو سے بھی ہمیں یہ الاؤ نہیں ہوتا کہ ہم ہر کسی سے ملیں اور ہر کسی کے گھر جا سکیں۔ تو میں اپنے خدا سے دعا کرتی تھی کہ خداوند میں تیری خدمت کرنا چاہتی ہوں، اور چرچ میں یوتھ کے پروگرامز میں میں یوتھ کو بھی ہینڈل کرتی تھی اور وومنز میں بھی کام کرتی تھی اور کلام بھی سناتی تھی، لیکن جب یہ پاکستان میں نہیں ہے تو میرے لیے بڑا مشکل ہو جاتا تھا کہ میں کیسے یہ خدا کے کام کو کنٹینیو کر سکوں۔ تو میں خدا سے دعا کرتی تھی کہ خداوند تو میرے لیے وسیلہ بنا کہ میں تیرے کلام کو پھیلا سکوں، تیرے نام لے سکوں، تیری ورشپ کر سکوں، تیرے لیے دعا کر سکوں، لوگوں کے لیے شفاعت کر سکوں۔ میرے پاک خدا تو وسیلہ بنا۔ اور میں شکر گزار ہوں اپنی بہن شرلی کے لیے کہ جنہوں نے مجھے یہ لنک دیا اور یہ مجھے نمبر دیا کہ آپ اس جگہ پہ جوائن کریں اور سسٹر الزبتھ کے ساتھ بات کریں، اور وہ زوم میٹنگ میں آپ آئے، اور اس طرح ہم سب مل کے خدا کی حمد و ستائش کریں اور خدا کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ اور میں شکر گزاری کرتی ہوں اس بات کے لیے کہ جب میں اس گروپ کے ساتھ جڑی، اور یہ وہ کام جو میرے خدا کا پلان میری زندگی میں تھا، آج میرے خداوند نے میری زندگی میں اس پلان کو کمپلیٹ کیا کہ آج میں اس پلیٹ فارم پہ خداوند کی خدمت کر رہی ہوں، خدا کا کلام سنا رہی ہوں، لوگوں کے لیے شفاعت ہم سب مل کے کر رہے ہیں۔ اور میں خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ میں اپنے گھر میں بیٹھ کے اپنے خدا کا کام کر رہی ہوں، اور میں شکر گزاری کرتی ہوں اس پلیٹ فارم کے لیے، اور دعا کرتی ہوں کہ خداوند اس کو جب تک ہماری زندگی ہے ہم ہمیشہ اس پلیٹ فارم کے ساتھ جڑے رہے۔ آمین آمین۔ اور خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے۔ اور ایک چھوٹی سی نظم میں آپ سب کے ساتھ شیئر کروں گی۔ چرنی میں آیا روشنی کا شہزادہ، ٹھنڈی رات میں اترا گرم محبت کا وعدہ، فلک سے خوشی اتری زمین پر سلام ہوا، مسیح کی آمد سے دلوں میں نور کا کلام ہوا، بیت لحم کی خاک میں امید کا پھول کھلا، جہاں تھکا ہوا تھا وہاں خدا کا فضل ملا، پیدائش مسیح نے دنیا کا خوف توڑ ڈالا، گناہوں کی رات میں سورج نے جلوہ دکھا دیا۔ آمین آمین۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے۔ آمین آمین۔ گاڈ بلیس یو۔